अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, मैं हूं सानिया। KBN मॉर्निंग न्यूज में आपका इस्तकबाल है। आइए अब नजर डालेंगे मॉर्निंग न्यूज पर। फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट इस्तेमाल करने से 1 मंथ में 10 kg तक आप अपना वजन कम कर सकते हैं। सबसे कम दाम में वेट लॉस का तरीका हमारे यहाँ मौजूद है, वो भी नो साइड इफेक्ट, नो डाइट, नो एक्सरसाइज के साथ। आज ही कांटेक्ट करें फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट से और अपने आप को खूबसूरत बनाएं। फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट, गोल्डन हेड्स कॉलोनी, पिलर नंबर 213, राजेंद्र नगर, हैदराबाद 8142877400। तेलंगाना के बेशतर अजला और दोनों शहरों में मुसलसल बारिश ने शहर के कई इलाकों को झील में तब्दील कर दिया और मुख्तलिफ मुकामात पर मुसलसल बारिश के सबब कदीम इमारतों को खतरा लाहक हो चुका है। महकमे मौसमियात की पेश कयासी में कहा गया है कि आइंदा 5 यौम बारिश जारी रहने का इम्कान है और दोनों शहरों में बारिश से आम जिंदगी दरहम बरहम हो गई और कई इलाकों में सड़कों की हालत तबाहकुन हो चुकी है। रियासत के कई ज़खायरात की सतह आब में तेजी से इजाफा होने लगा है और महकमे आपाशी के औहदेदारान ज़खायरात की सतह पर नजर रखे हुए हैं। JNTU हैदराबाद के तहत तमाम कॉलेजेस में 21 जुलाई के इम्तिहानात को मुलतवी कर दिया गया। यूनिवर्सिटी ने एलामिया जारी किया है। इंजीनियरिंग वो भी फार्मेसी सेमेस्टर इम्तिहानात की तारीख को रीशेड्यूल किया गया और ये इम्तिहानात 26 जुलाई को होंगे। जुमा के अलावा तयशुदा इम्तिहानात मुकर्ररा शेड्यूल से होंगे। रियासत में शदीद बारिश के पेश नजर हुकूमत की जानिब से तालीमी इदारों को 2 रोज़ा तातीलात के ऐलान पर यह फैसला किया गया। सदर मजलिस व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर आज AIMIM कारवान के रुकन असम्बली कौसर मोहिउद्दीन ने GHMC के चीफ इंजीनियर जियाउद्दीन और GHMC के ओहदेदारों की टीमों के साथ गवर्नमेंट स्कूल हकीमपेट में बॉक्स ड्रेन, टोली चौकी बॉक्स ड्रेन, शाह हातिम तालाब, रेजोली, बाउल डेरा बाउली का दौरा किया। इस मौके पर खाना अफसर कॉलोनी, अहमद कॉलोनी, हुडा पार्क, लंगर हाउस, सुतून नंबर और कारवान के तमाम हलकों के बारिश से मुतासरा इलाके के MLA ने GHMC के ओहदेदारों को हिदायत दी और मानसून के टीमों को मलबा और पानी भरे मुकामात को साफ करने के लिए काम पर लगाया गया। रुकन असम्बली ने तफसीलात में इलाकों के मकीनों को दरपेश मसाइल की वजाहत की। इस मौके पर रुकन असम्बली कारवान कौसर मोहिउद्दीन के हमरा कॉरपोरेटर मोहम्मद नसीरुद्दीन, वजीउज़्ज़मा, हारून फरहान, बदरुद्दीन और एरिया प्राइमरी यूनिट के सदर और सरगर्म कारकुनान भी मौजूद थे। जनाब नक़ीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन साहब की हिदायत पर हल्के कारवान के मुख्तलिफ बल्दी डिवीज़न का इंजीनियरिंग चीफ के साथ में और उनके तमाम GHMC के अहदेदारों के साथ में दौरा किया गया, जिसमें टोली चौकी मेन रोड के ऊपर जो तूफ़ानी बारिश की वजह से चंद घंटे पानी रुक गया था, उन तमाम बॉक्स ड्रेनों का भी मुआयना किया गया जो अभी रनिंग में बॉक्स ड्रेन का काम जारी है और साथ ही साथ निज़ाम कॉलोनी और हकीमपेट गवर्नमेंट स्कूल इलाका जो लोटस पॉन्ड का पानी आता है वो बॉक्स ड्रेन का भी काम चल रहा है और कुछ बैलेंस काम बाकी है, उसका भी दौरा कराया गया और टोली चौकी 7 गुमस के ऊपर भी बॉक्स ड्रेन जो SNDP डिपार्टमेंट काम कर रहा है उसका भी दौरा कराया गया और शायद नदीम कॉलोनी का भी तफसीली मुआयना किया गया। नदीम कॉलोनी के अंदर जो निचले जो लो लेवल एरिया है, जो मैं समझता हूँ 50-60 मकानात को जो अफेक्ट हुआ जो पानी ठहरने की वजह से, और उसका भी दौरा किया गया। शातम तालाब के ऊपर भी जाकर आउटलेट्स का दौरा किया गया और गोलकुंडे के अंदर नींबू कुंडा, नया किला और हीरा खाना वहाँ पर भी दौरा किया गया और बगदाद कॉलोनी, कंपनी बाग का भी दौरा किया गया। लंगर हाउस के ऊपर जो मेन रोड है पुलिस स्टेशन की मेन रोड के ऊपर भी। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने ग्रेटर हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन में जारी शदीद बारिश के पेश नजर तालीमी इदारों और सरकारी दफातर के साथ साथ खानगी इदारों और दफातर को जुम्मा और हफ्ते को भी तातीलात का ऐलान किया है। मुसलसल बारिश के पेश नजर चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने चीफ सेक्रेटरी शांति कुमारी को हिदायत दी है कि वो तमाम सरकारी दफातर बशमूल तमाम किस्म के तालीमी इदारों के लिए कल और परसों यानी जुमा और हफ्ता को सिर्फ GHMC के हुदूद में 2 दिन की तातील का ऐलान करें। उन्होंने
نے کہا کہ ہنگامی خدمات جیسے میڈیکل، دودھ کی فراہمی وغیرہ بلا تعطل جاری رہے گی۔ چیف منسٹر KCR نے ریاستی محکمہ لیبر کو یہ یقینی بنانے کے لیے اقدامات کرنے کا حکم دیا کہ خانگی کمپنیاں بھی GHMC حدود میں اپنے متعلقہ دفاتر میں تعطیلات کا اعلان کریں۔ حکومت ہند جل جیون مشن JJM ہر گھر جل کو ریاستوں کے ساتھ شراکت میں نافذ کر رہی ہیں تاکہ ملک کے ہر دیہی گھر میں نل کے پانی کی فراہمی کا بندوبست کیا جا سکے۔ پانی ریاست کا موضوع ہے اور اس کے لیے ان کے گھرانوں کو نل کا پانی فراہم کرنے کے لیے پائپ کے ذریعے پانی کی فراہمی کی اسکیموں کی منصوبہ بندی کی گئی اور ان پر عمل درآمد کی بنیادی ذمہ داری متعلقہ ریاست UT پر عائد ہوتی ہے۔ اگست 2019 میں جل جیون مشن کے اعلان کے وقت 3.23 کروڑ 17% دیہی گھرانوں میں نل کے پانی کے کنیکشن ہونے کی اطلاع تھی۔ تب سے اب تک 9.34 کروڑ دیہی گھرانوں کو نل کے پانی کے کنیکشن فراہم کیے گئے ہیں۔ اس طرح 17/7/2023 تک ملک میں 19.46 کروڑ دیہی گھرانوں میں سے 12.57 کروڑ یعنی 64.61% گھرانوں کو نل کے پانی کی فراہمی کی گئی ہے۔ Pista House proudly presents the Muharram special, Dam Ka Road. Which has its own legacy in Hyderabad. The Shahi cookie, baked with all rich dry fruits and spices like saffron, is crunchy outside yet soft within. پارلیمنٹ کے مانسون اجلاس کے پہلے دن لوک سبھا اور راجیہ سبھا میں منی پور میں 2 خواتین کی برہنہ پریڈ کروانے کے شرمناک واقعے پر زبردست ہنگامہ ہوا، جس کے باعث دونوں ایوانوں کی کارروائی بغیر کسی کام کے ملتوی کرنی پڑی۔ منی پور میں جاری پرتشدد کے واقعات پر بحث کرانے کے مطالبے پر اپوزیشن بالخصوص ترنمول کانگریس اور کانگریس کے اراکین کی ہنگامہ آرائی کی وجہ سے ایوان کی دوپہر 2 بجے تک کارروائی ملتوی کر دی گئی، جس کی وجہ سے وقفہ سوالات نہیں ہو سکا۔ ایوان کی کارروائی شروع ہونے پر لوک سبھا اور راجیہ سبھا میں متوفی ارکان پارلیمنٹ کو خراج عقیدت پیش کرنے کے بعد کارروائی دوپہر 12 بجے تک ملتوی کر دی گئی۔ 12 بجے جب کارروائی کا آغاز ہوا تو اپوزیشن جماعتوں کے ارکان نے منی پور تشدد پر مباحث کی اجازت دینے کا مطالبہ کرتے ہوئے ہنگامہ آرائی کی، جس پر دونوں ایوانوں کی کارروائی دوپہر 2 بجے تک ملتوی کر دی گئی۔ جب 2 بجے دوبارہ ایوان کی کارروائی شروع ہوئی تو اپوزیشن اپنے مطالبے کو لے کر ہنگامہ آرائی کی۔ ترنمول کانگریس اور کانگریس کے اراکین نے ہنگامہ آرائی کے ساتھ ساتھ نعرے بازی شروع کر دی، جس کے بعد دونوں ایوانوں کی کارروائی دن بھر تک کے لیے ملتوی کر دی گئی اور وقفہ سوالات نہیں ہو سکا۔ منی پور میں خواتین کی برہنہ پریڈ کا ویڈیو وائرل ہونے کے بعد ملک بھر میں غم و غصہ ہے۔ تیاگ راج اسٹیڈیم میں منعقدہ ایک پروگرام کے بعد نامہ نگاروں سے بات کرتے ہوئے دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے کہا، منی پور کی صورتحال بہت تشویشناک ہوتی جا رہی ہے۔ میں وزیر اعظم سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ منی پور کے حالات پر توجہ دیں۔ عام آدمی پارٹی کے قومی کنوینر اروند کیجریوال نے وزیر اعظم نریندر مودی پر براہ راست حملہ کرتے ہوئے کہا کہ منی پور کے واقعے نے پورے ملک کے لوگوں کی روح کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ یہاں تک تیاگ راج اسٹیڈیم میں منعقدہ ایک پروگرام کے بعد نامہ نگاروں سے بات کرتے ہوئے اروند کیجریوال نے کہا کہ منی پور کے اندر گزشتہ چند مہینوں سے جس طرح کی صورتحال ہے وہ تشویشناک ہے۔ مرکزی حکومت بالخصوص وزیر اعظم نے اس پر کبھی کچھ نہیں بولا۔ یہ بھی بہت سنگین معاملہ ہے۔ اس واقعے کے حوالے سے کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ وائرل ویڈیو کے بارے میں کیجریوال نے کہا کہ یہ صاف نظر آ رہا ہے کہ 2 بہنوں کی برہنہ پریڈ کی گئی، ان کے ساتھ اجتماعی زیادتی کی گئی۔ ہندوستان میں سونے کی قیمت میں آج ایک ہی دن میں ریکارڈ اضافہ ہوا ہے۔ مارکیٹ میں سونے اور چاندی کی قیمتوں میں روزانہ کی تبدیلی اور اضافہ عام ہے۔ خاص طور پر اس مہینے میں سونا زیادہ تر مستحکم رہا ہے، لیکن آج سونے کی قیمت میں غیر متوقع طور پر اضافہ ہوا۔ پچھلے 2 مہینوں میں سب سے زیادہ اضافہ 150 روپے سے زیادہ نہیں رہا، لیکن آج سونے 10 گرام کی قیمت میں 550 روپے کا اضافہ ہوا ہے۔ 22 کیرٹ سونے 10 گرام کی قیمت 500 روپے اضافے سے 55,600 روپے ہو گئی، جبکہ 24 کیرٹ سونا 10 گرام قیمت 550 روپے اضافے سے 60,650 روپے ہو گئی ہیں۔ چاندی کی قیمت کی بات کی جائے تو اس میں 400 روپے کا اضافہ ہو کر 78,400 روپے فی کلو ہو گیا ہے۔ حیدرآباد میں 22 کیرٹ سونا یعنی 10 گرام کی قیمت 55,600 روپے ہے۔ 24 کیرٹ سونا یعنی 10 گرام کی قیمت 60,650 روپے ہے۔
जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर एक्सपीरियंस्ड ऑर्थोपेडिक सर्जन, बोन फ्रैक्चर, जॉइंट रिप्लेसमेंट, हिप रिप्लेसमेंट और स्पाइन सर्जरी कामयाबी से अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा न्यूरो सर्जरी, कार्डियोलॉजी, गैनाकोलॉजी, डेंटल, जनरल मेडिसिन, डायलिसिस और फिजियोथेरेपी जैसे शोबाजात में इंतहाई कामयाबी के साथ वाजबी फीस में इलाज किया जा रहा है। शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, अस्पताल में 24 घंटे MRI, CT स्कैन, 2D डिजिटल एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ऑपरेशन थिएटर, ICU और लैब की सहूलत दस्तयाब है। आपकी उम्मीदों के ऐन मुताबिक जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।